बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे बेटा। अच्छा बेटा, जैसे कि आपको पता है कि हम एजुकेशन का चैप्टर नंबर 2 पढ़ रहे हैं, ठीक है। और हमने जो टॉपिक शुरू किया हुआ था वो था तहरीक अलीगढ़। तो उसका फर्स्ट पार्ट हमने पढ़ लिया था, उसका सेकंड पार्ट आज हम पढ़ेंगे, तो हमारा ये टॉपिक भी कंप्लीट हो जाएगा और ये चैप्टर भी, ठीक है। अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट तक तो हमने पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे अलीगढ़ कॉलेज के बारे में। सर सैयद अहमद ख़ान ने इंग्लिस्तान के जो मुख्तसर क़याम था उसके दौरान वहाँ का जो निज़ाम तालीम था उसको डीपली स्टडी किया, और उन्हें जो बात पसंद आई वो ये थी कि तालिब इल्मों को ना सिर्फ इल्म सिखाया जाता है बल्कि उनको महज़्ज़ब ज़िंदगी गुजारने के असूल भी सिखाए जाते हैं। तो सर सैयद अहमद ख़ान ने फ़ैसला किया कि वह बरे सग़ीर में भी इंग्लिस्तान के या अंग्रेज़ों के जो सिस्टम है उसके मुताबिक एक इदारा कायम करेंगे, और इसी तरह से उन्होंने एक जदीद जो इस्लामी दरसगाह है उसका खाका पेश किया, और उसको उन्होंने क्या नाम दिया? मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, MAO कॉलेज, आज भी लाहौर में मौजूद है, ठीक है। MAO कॉलेज के नाम से ही अभी भी मौजूद है। इदारा कब बना? 24 मई 1875 को अलीगढ़ में MAO हाई स्कूल की सूरत में, ठीक है। और 2 साल बाद मतलब 1877 में उसको MAO कॉलेज जो है उसका नाम दे दिया गया। यहाँ पर बेटा एक चीज़ माइंड में रखिए कि MAO कॉलेज जो मैं आपको लाहौर की बात कर रही हूँ, लेकिन यहाँ पर इसको माइंड में रखिए कि ये अलीगढ़ में कायम हुआ है, ठीक है। ये अलीगढ़ के इदारे की बात हो रही है, अलीगढ़ का MAO कॉलेज। अलीगढ़ बहुत सी खसूसियात का हामिल था, इमारत बहुत शानदार थी, और उसमें मशरक़ी और मगरबी जो फ़न तामीर है या कंस्ट्रक्शन की जो टेक्निक्स हैं वो दोनों शामिल की गई थी। टीचर स्टूडेंट आपस में मुसलसल राब्ते में रहते थे, और इसकी वजह से बहुत सारे मुसलमान जो थे वो ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में तरक्की करने लगे, क्योंकि पहले तो मुसलमानों को तालीम हासिल करने के लिए कोई प्लेटफॉर्म मिला ही नहीं। तो यहाँ पर सर सैयद अहमद ख़ान ने उनको ये इदारा जो है उनके सामने रखा, और उनके सामने इस इदारे के आने के बाद उन्होंने भी फिर बहुत सारे मुख्तलिफ शोबों में तरक्की की, ठीक है। उसके बाद अलीगढ़ की जो देखिए जो खिदमात हैं वो समाजी, मुआशी, सियासी, अदबी और मजहबी तमाम पहलुओं से रिलेटेड हैं। सर सैयद की तमन्ना क्या थी कि कॉलेज एक यूनिवर्सिटी में तब्दील हो जाए, लेकिन हुकूमत जो है वो अलाउ नहीं कर रही थी इस चीज़ को। फाइनली 1894 में सर सैयद ने क्या फरमाया? दोस्तों, हमारी तालीम उस वक्त मुकम्मल होगी जब तालीम हमारे हाथ में होगी, ठीक है। जब हम यूनिवर्सिटियों से की ग़ुलामी से आज़ाद हो जाएंगे, हम अपनी तालीम के ख़ुद मालिक होंगे। फ़लसफ़ा हमारे दाएं हाथ में होगा और नेचुरल साइंस हमारे बाएं हाथ में, और ला इलाहा इल्लल्लाह का ताज हमारे सर पर होगा। देखिए, दुनिया भी और दीन भी दोनों की बात कर रहे हैं। उसके बाद देखिए तालीमी कमेटी एक बनाई, ठीक है। इंग्लिस्तान से जब वापस आए हैं एक रसाला निकाला, रसाला तहज़ीबुल अखलाक, ठीक है। और मुसलमानों के जो तासुबात हैं वो ख़त्म किए जा सके, मुसलमानों को उनसे बाहर निकाला जा सके। दिसंबर 1870 में मुसलमानों की तालीमी तरक्की के लिए बनारस में एक कमेटी बनाई जिसने माहरीन को मुख्तलिफ मसाइल पर लिखने की दावत दी। फिर मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस ये होती है कि आप बहुत सारे जो आपके पास बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं आप उनको बुलाते हैं, वो अपना मकाला पढ़ते हैं और वो डिफरेंट रिसर्चेस को उस पर यहाँ डिस्कस करते हैं, ठीक है। सर सैयद अहमद ख़ान का ख्वाब तो पूरा हो गया था, लेकिन बहुत सारे जो स्टूडेंट्स थे वो अभी भी तालीमी ज़रूरियात पूरी नहीं कर पा रहे थे। तो सर सैयद अहमद ख़ान ने एक कॉन्फ्रेंस की बुनियाद डाली जिसमें मुख्तलिफ अजलास में मुख्तलिफ लोग जो शामिल हुए। पहला जो जलसा था या पहला अजलास जो था वो 17 दिसंबर 1886 को, और ये एक गैर सियासी तंजीम थी कि इसमें गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं था, हुकूमत इसमें किसी किस्म के जो है वो टांग नहीं अड़ा सकती थी। और दिसंबर 1906 में जब मुस्लिम लीग बनी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, तो बेसिकली उसने इसी की कोख से जन्म लिया, मतलब कि वो उसके जो मेंबर्स थे वो अलीगढ़ के ही ग्रेजुएट्स थे, वो यहीं से निकले थे। इसके हम असरात देख लेते हैं। पहले तो देखिए मगरबी तालीम का फ़रोग़, जो सर सैयद अहमद ख़ान चाहते थे कि मुसलमान मगरबी तालीम भी हासिल करें मुसलमानों की इस्लामी तालीम के साथ साथ।
تو پہلے اثرات میں کیا چیز شامل تھی؟ مغربی تعلیم کا فروغ. اس کے بعد انگریزوں کے ساتھ مصالحت. ہم بیٹا جو مرضی سوچیں، لیکن جب ایک آپ پر حکمران آ جائے تو آپ کو ان کے ساتھ بنا کے رکھنا آپ کی مجبوری ہوتی ہے. تو اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوا کہ انگریزوں کے ساتھ جو ہے مصالحت جو ہے مسلمانوں نے قائم کی. سر سید احمد خان نے اس نے مسلمانوں کو گائیڈ کیا، اور فائنلی انگریزوں کے ساتھ آپ کے جب حالات کافی حد تک بہتر ہو گئے تو پھر مسلمانوں نے بھی تھوڑا بہت گرو کرنا شروع کیا، ان کو بھی ریپرزنٹیشن ملنا شروع ہو گئی. مسلم اتحاد، مسلمان ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو گئے جہاں پہلے ان کے پاس کوئی پلیٹ فارم ہی نہیں تھا. یہ ان کے لیے ایک پلیٹ فارم تھا جہاں پر وہ سب اکٹھے ہو گئے. ذاتی کردار سازی، کیریکٹر بلڈنگ جسے آپ کہتے ہیں، کیونکہ ادارے کی جو آبجیکٹیوز تھے اس میں اخلاقیات کو بہت زیادہ فوکس کیا گیا تھا، تو اس نے ان کی کیریکٹر بلڈنگ بھی کی. جدید قیادت، لیڈرشپ، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 1906 میں جو پاکستان مسلم لیگ بنی وہ بیسیکلی گریجویٹ سے علی گڑھ کے، تو آپ کو لیڈرشپ بھی ملی اور اس کی بیس پر مسلمان جو تھے انہوں نے آگے فردر گرو کیا. دین کا محدود تصور، پاکستان بننے سے پہلے جو مسلمان تھے وہ اس چیز کو بیلنس نہیں کر پا رہے تھے کہ اسلام اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کر چلا جا سکتا ہے. ان کے مائنڈ میں صرف یہی تھا کہ ہم نے انگریزوں کی تعلیم نہیں لینی. کیوں نہیں لینی؟ کہ ہم نے جو انگریزوں کی تعلیم ہے وہ لادینیت کی طرف لے کے چلی جائے گی. جو سر سید احمد خان تھے انہوں نے جب اپنی تحریک شروع کی تو ان کا عزم کیا تھا کہ فلسفہ ایک ہاتھ میں نیچرل سائنس اور سر پر لا الہ الا اللہ کا تاج. تو دینیات کا جو تھا مضمون وہ ہر طالب علم کے لیے لازمی تھا. نماز اور روزہ سختی سے پابندی تھی ان پر، لیکن سٹل لوگ اس سے بہت زیادہ جو دینی میدان میں بہت ساری جو توقعات تھیں ان کو یہ پورا نہیں کر سکے. تحریک پاکستان کا قلعہ، سر سید احمد خان کو بیٹا فادر آف پاکستان موومنٹ کہا جاتا ہے، تحریک پاکستان کے بانی کہا جاتا ہے. بہت سارے جو برے صغیر کے مسلمان تھے انہوں نے قومیت کی روح پھونک دی. انہوں نے کانسیپٹ دیا کہ آپ دیکھیں تعلیم آپ کی اپنی ہو، آپ کی جگہ آپ کی اپنی ہو، آپ کی ایک انڈیویجویلٹی ہے. تو یہاں پر ہی پاکستان کی جو تحریک تھی اس کی بنیاد رکھ دی گئی. اس کے بعد آپ کے پاس ہے اردو زبان کا فروغ. آپ کو پتہ ہے کہ عربی، فارسی، مسلمانوں کی تمام زبانیں جو ہیں انگریزوں نے ختم کر کے انگریزی زبان جو ہے اس کو جو اپلائی کر دیا تھا، امپلیمنٹ کر دیا تھا. تو سر سید احمد خان کی جو تحریک علی گڑھ تھی اس سے زبان جو اردو زبان ہے اس کو بھی فروغ حاصل ہوا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے مسلمانوں کی معاشی خوشحالی، جہاں پر پہلے مسلمانوں کے پاس نوکریاں نہیں تھیں، ذریعہ معاش ہی نہیں تھا، ان کے پاس کمانے کے طریقے نہیں تھے، روزگار کی کوئی سہولت نہیں تھی اور وہ بہت زیادہ بدحالی میں چلے گئے تھے. اب مسلمانوں کی معاشی خوشحالی جو ہے وہ شروع ہو گئی، کیونکہ علی گڑھ کے جو گریجویٹس تھے وہاں سے جو پڑھے لکھے لوگ نکلتے تھے ان کو سرکاری نوکریاں مل جاتی تھیں کیونکہ وہ ملازمت کے حصول کے لیے ایلیجبل تھے. پھر تعلیمی اداروں کا قیام، پورے بر صغیر میں تعلیمی اداروں کو فروغ حاصل ہوا. مسلمانوں نے مختلف تنظیمیں بنائیں. پنجاب میں کیا ہے؟ انجمن حمایت اسلام اور انجمن اسلامیہ پنجاب. سندھ میں سندھ محمدن ایسوسی ایشن اور انجمن اسلام بمبئی. یہ خاص طور پر وہ آپ کے پاس تعلیمی ادارے ہیں جنہوں نے فردر سر سید احمد خان کی تحریک کو پروموٹ کیا. اور پھر ملک کی آزادی سے پہلے بھی اور ملک کے بن جانے کے بعد بھی اپنی خدمات جو ہیں وہ پیش کی ہیں. اچھا بیٹا یہاں پر آپ کا چیپٹر ہو گیا ختم. اب آپ نے آپ کی جو ہوم اسائنمنٹ ہے وہ یہاں پر آپ کے پاس 5 MCQs اینڈ 5 شارٹ کویسچنز ود آنسرز آج والے جو لیکچر ہے اس میں. اس کے علاوہ بیٹا آپ کی آج کیونکہ چیپٹر ختم ہوا ہے تو اس کی ایکسرسائز آپ نے دیکھنی ہے. یہاں پر MCQs ہیں، ٹرو اینڈ فالس ہیں، فل ان دا بلینکس ہیں، پھر شارٹ کویسچنز ہیں، کالم ہے اور حصہ انشائیہ میں کچھ لانگ کویسچنز ہیں. اب کیونکہ کل ہے سنڈے تو کل آپ کے پاس آف ہے، آپ نے ہوم ورک بھی کرنا ہے، 5 MCQs 5 شارٹ کویسچنز بھی کرنے ہیں اور اس کے بعد آپ نے یہ جو ایکسرسائز ہے اس کو بھی سالو کرنا ہے. چیپٹر آپ کا مکمل ہو گیا. آپ کو یہ
कंप्लीट कर लेनी चाहिए और ये आपको आने चाहिए। और जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं इसके भी आंसर्स आपने चैप्टर में देखने हैं। जिस क्वेश्चन का अगर आपको आंसर बुक के चैप्टर में ना मिले वो आपने मेरे से पूछ लेना है, ठीक है। चलें बेटा, अगले लेक्चर में फिर मिलते हैं चैप्टर नंबर 3 के साथ। उसको हम शुरू करेंगे इंशाल्लाह मंडे से। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।